डेटिंग ऐप के जरिए शादी हुई मगर वो शादी से एक दिन पहले भाग गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सैम टू चैनल के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और आज की इस वीडियो में आपको डेटिंग ऐप्स के हवाले से कुछ मालूमात मिलेंगी। एक ऐसी रिपोर्ट जिसमें पता चलेगा कि डेटिंग ऐप्स पर डेटिंग के अलावा भी शादियाँ भी तय हो जाती हैं और ये एक BBC की रिपोर्ट है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। लोग जब भी किसी लड़की को डेटिंग ऐप पर देखते हैं तो फ़ौरन तनकीद करने लगते हैं, जबकि वो खुद भी इसी ऐप पर मौजूद होते हैं। मैं भी उनसे यही सवाल पूछ सकती हूँ कि ब्रो, तुम क्या कर रहे हो डेटिंग ऐप पर? लाइबा ज़ैनिब ने बज़ाहिर ये अल्फाज हंसते हुए कहे, मगर उनके अगले जुमले में ही इस मौजू की अहमियत और संजीदगी उस वक्त वाज़े हो गई जब उन्होंने बताया कि डेटिंग ऐप्स पर पाकिस्तानी ख़वातीन सार्फिन को सिर्फ उनके औरत होने की वजह से इम्तियाजी सलूक और तनकीद का निशाना बनाया जाता है। बहुत से दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी डेटिंग ऐप्स का इस्तेमाल आम हो रहा है और सार्फिन में मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल हैं। ताहम माशरती पाबंदियों और रिवायत की वजह से ख़वातीन सार्फिन को बाज़-औक़ात मनफी रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ता है। इस हवाले से एक नादिया हैं, उनका कहना है कि अगर आपके दफ्तर के लोग आपकी प्रोफाइल देख लें तो मजाक उड़ाया जाता है, हर कोई स्क्रीनशॉट लेता है और आपस में इधर उधर शेयर करते हैं। नादिया राशिद डेटिंग ऐप मूर की मदद से 2019 में अपने शौहर को मिली और सन 2022 में उनकी शादी हुई। डेटिंग ऐप से नादिया को खुद तो फ़ायदा हुआ, मगर साथ उन्होंने उन ऐप्स से मुंसलिक मनफी इमेज की मौजूदगी से भी इनकार नहीं किया। उन्होंने कहा, अभी भी बहुत से लोग हैं जो इसको गलत समझते हैं। चंद वालिदैन नहीं चाहते कि उनके बच्चे डेटिंग ऐप की मदद से अपना पार्टनर ढूंढें या शादी करें। सबा बाबनो मलिक ने बताया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुआशरा है जहां लोगों में शादी करने और करवाने का शौक जुनून की हद तक पाया जाता है, मगर जब उन्होंने जीवन साथी ढूंढने के इरादे से प्रोफाइल बनाई और ऐप की ज़रूरत के मुताबिक अपनी तस्वीर, नाम और उन खुसूसियात को दर्ज किया जो वो अपने मतवक्को पार्टनर में ढूंढना चाह रही थी, तो उम्मीद के बरक्स अचानक मुझे एक ऐसी खातून के तौर पर देखा गया जिसने शादी नहीं की या जो शादी के लिए मुनासिब नहीं है। उन्होंने बताया कि अगर एक लड़की डेटिंग ऐप पर आ जाए तो उसके इरादों पर शक किया जाता है और बगैर किसी वजह के उसकी नीयत को बुरा तस्वुर किया जाता है और बाज़ औक़ात तो किरदार पर उंगलियां भी उठाई जाती हैं। डेटिंग ऐप्स के इस्तेमाल पर 27 साला सलवा राना बताती हैं कि जब उनके अपने दोस्तों ने उनका प्रोफाइल देखा तो उन्होंने उससे इस बारे में हंसी मजाक करते हुए इन ऐप्स की मौजूदगी पर सवालात उठाए। सलवा ने बताया कि उनके लिए ताज्जुब की बात यह थी कि उनके वो दोस्त खुद भी उसी ऐप पर मौजूद थे, लेकिन खुद लड़के होने की वजह से उनकी ऐप्स पर मौजूदगी उनकी नज़र में कोई मसला नहीं थी, मगर वो मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहे थे और सोच रहे थे कि मैं ऐप छोड़ दूंगी। सलवा ने कहा कि मुझे ये बात समझ नहीं आती कि हम ऑफलाइन भी वही चीज़ें कर रहे होते हैं, रिश्ता ढूंढने के लिए लोगों से मिल रहे होते हैं, उनसे बातचीत कर रहे होते हैं, मगर जब बात ऑनलाइन चली जाती है तो लोग आपके किरदार पर सवाल उठाने लगते हैं। नादिया बताती हैं, अगर आपके दफ्तर के लोग आपकी प्रोफाइल देख लें तो मजाक उड़ाया जाता है, हर कोई स्क्रीनशॉट लेता है और आपस में इधर उधर शेयर करते हैं। सबा ने बताया कि उनका ख़ानदान कुछ अर्सा कबल ही पाकिस्तान मुंतकिल हुआ था और इसलिए इनके घर वालों का सोशल सर्कल कुछ ज़्यादा वसी नहीं है, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं खुद क्यों ना अपने लिए किसी को ढूंढूं। सबा ने इस बारे में कहा कि डेटिंग ऐप्स में कोई मसला नहीं है, लेकिन मसला ये है कि ये ऐप्स पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही हैं और पाकिस्तानियों के लिए इस बात को तस्लीम करना मुश्किल है कि कोई औरत अपने लिए पार्टनर तलाश करने का इख्तियार रखती हो। लाइबा का कहना था कि चाहे आपको इन ऐप्स के ज़रिए कोई मिले या नहीं मिले, लेकिन ये तजुर्बा फिर भी आपको एक अच्छा जीवन साथी ढूंढने में मदद दे सकता है। मुझसे जब कोई सवाल पूछता है कि तुम्हें लाइफ पार्टनर में क्या चाहिए, तो मेरा जवाब हमेशा ही होता है कि अगर मैंने इतने ज़्यादा लोगों को डेट ना किया होता तो मुझे ये कभी पता ना होता कि मुझे अपने लाइफ पार्टनर में क्या नहीं चाहिए। इतने ज़्यादा लोगों के बारे में पता होगा तो आपके लिए फ़ैसला करना आसान होगा कि आप किस तरह के इंसान के साथ रहना चाहते हैं।
جب ہم نے ان خواتین سے ڈیٹنگ ایپس استعمال کرنے کے تجربے کے بارے میں پوچھا تو ان میں سے ہر ایک نے کہا کہ یہ ایک ملا جلا تجربہ رہا۔ نادیہ نے کہا کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کیا ڈیٹنگ ایپ پر پارٹنر ملنا آسان ہے تو اس کا جواب ہے نہیں، بالکل آسان نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو بالخصوص شادی کے لیے ڈیٹنگ ایپ پر کوئی آرام سے بہت جلدی مل جائے۔ ان کے مطابق اس کی بڑی وجہ ان ایپس پر جعلی اور فیک پروفائلز کی موجودگی ہے۔ وہ لوگ وہ نہیں ہوتے جو وہ اپنے آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں۔ بہت سے لوگ فیک ہوتے ہیں، بتائی گئی معلومات جھوٹ ہوتی ہیں، شناخت جعلی ہوتی ہے، تصویریں جو ہوتی ہیں وہ بھی جعلی ہوتی ہیں، بعض پروفائلز میں تو تقریباً ہر بات فیک ہوتی ہے۔ نادیہ کے مطابق ایسے لوگ یا تو صرف آپ کا وقت ضائع کرنے کے لیے وہاں موجود ہوتے ہیں یا بعض اپنی دکھ بھری کہانیاں سنا کر ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور آپ سے دھوکے سے پیسے اینٹھنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف تو نادیہ کو مر کے ذریعے اپنا سول میٹ ملا جن سے اب وہ شادی کر چکی ہیں اور وہ دوسری خواتین کو بھی ان ایپس کو استعمال کرنے کی ترغیب دیتی ہیں، لیکن دوسری طرف انہوں نے اپنے کچھ سخت تجربے بھی بیان کیے جو انہیں اسی ایپ پر پیش آئے۔ نادیہ نے اپنی پہلی شادی کے اختتام کے بعد دوبارہ جیون ساتھی کے تلاش میں ڈیٹنگ ایپ کا رخ کیا تھا۔ ان کے مطابق پاکستان کے روایتی رشتہ آنٹی کے طریقے سے جو رشتے انہیں دکھائے جاتے تھے وہ ان سے بالکل مطمئن نہیں تھیں، چنانچہ انہوں نے ڈیٹنگ ایپس استعمال کرنے کا سوچا۔ ان کے مطابق انہوں نے ایک ایسی ایپ کا انتخاب کیا جہاں ان کی سوچ کے مطابق زیادہ تر لوگ شادی کے ارادے سے ہی موجود ہوں گے، مگر در حقیقت انہیں وہاں بھی ایسے بہت سے لوگ ملے جن کا ارادہ شادی کا بالکل بھی نہیں تھا۔ وہ بتاتی ہیں کہ ڈیٹنگ ایپ کے ذریعے شادی طے ہوئی مگر وہ آدمی فراڈ نکلا اور شادی سے ایک دن پہلے بھاگ گیا۔ ایک آدمی ملا جس سے رشتہ طے ہو گیا مگر شادی سے ایک دن پہلے ان کی شادی ٹوٹ گئی کیونکہ اس آدمی نے کہا کہ وہ شادی پر نہیں آ رہا۔ نادیہ نے کہا کہ ڈیٹنگ ایپ استعمال کرنے کا تجربہ جہاں اچھا ہو سکتا ہے وہاں اتنا برا بھی ہو سکتا ہے کہ سوچیں کل آپ کی شادی ہے، آج آپ کو سیلون جانا ہے اور مہندی لگانی ہے اور اچانک آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص تو شادی کرنے آ ہی نہیں رہا، وہ فراڈ تھا۔ انہوں نے بتایا کہ بہت روئی، اس آدمی نے فون کا جواب دینا چھوڑ دیا، میرے والد روئے، میری والدہ روئیں، ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ ہم کیا کریں گے، یہ نہیں پتا تھا کہ اپنے رشتہ داروں کو کیا جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنا تجربہ اس لیے شیئر کرنا چاہتی ہیں کہ ان ایپس پر آنے والے محتاط رہیں، میں نہیں چاہتی کہ دوسری خواتین بھی اس درد سے گزریں جس سے میں گزری ہوں۔ فراڈ کے علاوہ بہت سی جعلی پروفائلز بھی ان ایپس پر موجود ہوتی ہیں۔ صبا نے بتایا کہ انہوں نے بہت زیادہ پروفائلز پر پاکستانی اور ترک کے اداکاروں کی تصاویر دیکھی ہیں۔ یہ بھی ہوا کہ مجھے ایسی پروفائلز ملیں جن پر میری ہی تصویر استعمال کی گئی تھی۔ ان پروفائلز میں سے 2 اکاؤنٹ ویریفائڈ بھی تھے۔ ان اکاؤنٹس اور لائبہ نے اس حوالے سے بھی کچھ ایسی کہانی سنائی کہ ان کی کزن کی تصویر سے لوگوں نے اکاؤنٹس بنائے ہوئے تھے جبکہ ان کی کزن خود ان ایپس پر موجود نہیں تھیں۔ ان اکاؤنٹس کو رپورٹ کرنے کی بہت کوشش کی مگر کچھ فائدہ حاصل نہ ہوا۔ یہاں آپ کی تصویر اٹھا کر کوئی بھی پروفائل بنا سکتا ہے۔ پاکستان ایک قدامت پسند ملک ہے اور جہاں ان باتوں پر رشتے ٹوٹ سکتے ہیں، طلاقیں ہو سکتی ہیں اور قتل بھی ہو سکتے ہیں۔ لائبہ اور صبا دونوں کو بھی ایک اور مسئلہ پیش آیا۔ انہوں نے بتایا کہ دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جیسا کہ انسٹاگرام پر ان کے پبلک پروفائلز ہیں اور جب انہوں نے بعض لوگوں کو ڈیٹنگ ایپس پر سوائپ رائٹ نہیں کیا۔ ناظرین، سوائپ رائٹ وہ ہوتا ہے کہ آپ سوائپ رائٹ کرتے ہیں جب اس ڈیٹنگ ایپ پر جاتے ہیں اور سوائپ رائٹ کریں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس شخص کو آپ نے لائک کا میسج کیا ہے، اور اگر آپ لیفٹ رائٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ نے اس پروفائل کو ریجیکٹ کیا ہے۔ تو ان کے مطابق سوائپ رائٹ اگر کسی کو نہیں کیا تو ان لوگوں نے انہیں ان کے دوسرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے راویدہ کرنے کی کوشش کی۔ لائبہ کے مطابق یہ بہت خوفناک تھا اور یہ بہت خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ صبا کو کہنا تھا کہ اپنی لوکیشن کو چھپانے کا فیچر ہو تو اچھا ہوگا۔ لائبہ نے کہا کہ وہ جو ریزیڈنس کا ہے 10 سے 20 کلومیٹر سے 30 سے 40 کلومیٹر تک بڑھا دینا بھی فائدہ مند ہوگا، اس طرح آپ کے پاس زیادہ لوگوں کے آپشنز ہوں گے۔ صبا، نرمل اور نادیہ تینوں کا یہ کہنا تھا کہ ویریفیکیشن کے طریقے کو مزید بہتر بنانا چاہیے اور اس کے لیے ویڈیو یا تصویر کا استعمال کرنے سے بہتری حاصل ہو سکتی ہے۔ نرمل کے مطابق چند ایپس پر کچھ فیچرز کے لیے آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں اور سبسکرائب کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کے ملک سے باہر کسی اور ملک میں کسی سے بات کرنا چاہیں تو اس کے لیے آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو اجازت ہونی چاہیے کہ دنیا میں کسی سے بھی بات کر سکیں کیونکہ بنیادی طور پر یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے۔ پھر آپ نے اس سے پہلے کوئی بھی ویڈیو
यूट्यूब पे डेटिंग ऐप से मुतालिक नहीं देखी होगी। ये वीडियो अपनी जगह एक मुनफरिद मकाम रखती है और इसके हवाले से आपको बहुत सी मालूमात भी मिली होंगी कि डेटिंग ऐप्स के ज़रिए भी लोग रिश्ता तलाश करते हैं, अपना लाइफ पार्टनर तलाश करते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे अगर जो ख़वातीन हैं वो डेटिंग के लिए ही उस ऐप पर मौजूद हैं, वो अपने लाइफ पार्टनर की तलाश में भी वहाँ मौजूद हो सकती हैं। उसके लिए उनके किरदार पर उंगली उठाना बहुत गलत बात है। आप लोग किसी को भी जाने बगैर जज करने का कोई राइट नहीं रखते। हर बंदे को थोड़ा पॉजिटिव होकर सोचना चाहिए कि ऐसा अगर कोई ख़वातीन कर रही हैं तो वो क्यों कर रही हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो किसी भी डेटिंग ऐप पर सिर्फ डेटिंग के लिए ही मौजूद हों, वो अपना लाइफ पार्टनर तलाश करने के लिए भी मौजूद हो सकती हैं। इसके साथ ही वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। और अपनी होस्ट सैमी चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।